खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, प्रोग्राम कंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट पास्टर पत्रस सदीक। बताता चलूं कि होशाना टीवी की ये एक ज़बरदस्त काविश है कि अपने नाजरीन को किताब मुक़द्दस के गहरे और अमीक भेदों से मुतारफ़ कराया जाए, और इस कार्य ख़ास के लिए हम खुदा के ख़ुदाम को दावत देते हैं जो कि बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ हमें कलाम मुक़द्दस में से सिखाते हैं, और इसके लिए बाइबल मुक़द्दस में से उन मज़ामीन को मुंतखब किया जाता है जिससे आप शख्सी, ख़ानदानी और कलीसियाई एतबार से तरक्की करते हैं। तो आज भी एक बड़े ही अहम मज़मून के ताल्लुक़ से हम सीखने जा रहे हैं कि रूह कुदस हमारा मददगार। ये वादा हमारे प्यारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमसे किया था कि वो दूसरा मददगार हमारे लिए भेजेगा। इस पे हम बातचीत करेंगे, सीखेंगे और बरकत पाएंगे। लेकिन इससे पहले कि हम सीखें, मैं चाहता हूं कि अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूं। तो आज के हमारे पहले मेहमान है जनाब पास्टर शमशाद मसीह, जिनका ताल्लुक़ जीसस चर्च ऑफ फैसलाबाद से है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। थैंक यू। तो इसी तरह आज के हमारे दूसरे मेहमान है जनाब पास्टर शराफत खोखर साहब। इनका ताल्लुक़ भी जीसस चर्च ऑफ लाहौर से है, और इन्होंने हमें ज्वाइन किया है ताकि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि रूह कुदस किस तरह हमारा मददगार है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान है जनाब पास्टर रज़ाक भट्टी साहब। इनका ताल्लुक़ माउंटेन होरब चर्च जहानाबाद से है, और खुदा के खादिम ने मैं ज्वाइन किया है ये सिखाने के लिए कि रूह कुदस हमारा मददगार है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान जनाब पास्टर जावेद खोखर साहब, जिनका ताल्लुक़ जीसस चर्च लाहौर से है, और खुदा के खादिम ने मैं ज्वाइन किया है ताकि हमें सिखाएं कि किस तरह रूह कुदस हमारा मददगार है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाज़रीन, ये था हमारे आज के मेहमानों का तारुफ। आप देख रहे हैं कि वो कितनी दूर से चलकर हमारे दरमियान आए हैं, लाहौर से, फैसलाबाद से, सिर्फ हमें सिखाने के लिए। और मेरी आपसे इस्तदा है, गुजारिश है कि जब तक खुदावंद का कलाम सिखाया जा रहा है, कहीं मत जाइएगा, बड़े ध्यान के साथ खुदावंद के कलाम को सुनिएगा। तो आज हम सीखने जा रहे हैं रूह कुदस हमारा मददगार। ये हम सीखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम कलाम मुक़द्दस में से तलावत करेंगे। तो आज की जो हमारी मरकज़ी आयत मुक़द्दसा है, यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 16वीं आयत मुक़द्दसा हम तलावत करेंगे। और मैं तलावत के लिए गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर शराफत खोखर साहब से कि तलावत में हमारी रहनुमाई करें। खुदावंद के अज़ीम और जलाली और बेअबर फ़तमन नाम में आप सबको सलाम और खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो। मेरे अज़ीज़ों, सबसे बढ़कर आइए हम कलाम पाक में से देखते हैं मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील, और इसका 14 बाब और इसकी 16 आयत को। तो मसीह में मेरे अज़ीज़ों, सबसे बढ़कर कलाम पाक में हमें कुछ यूँ लिखा मिलता है, कुछ यूँ रकूम है, और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत और बहाली का सबब ठहरे। आइए अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और दुआ मांगे। और मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर जावेद खोखर साहब से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। रब्बुल फाज तबीब आज़म ज़ुल जलाल के बादशाह अलीम हिबी असुराजा तुझे था जो है जवाने वाला है। शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद खूबसूरत दिन के लिए और ज़िंदगी के लिए, ज़िंदगी की तमाम नेमतों बरकतों बख्शों के लिए जो हमारी अक्ल और सोच से बाहर हैं, जो खुदावंद जी आप हमें इनायत करते हैं। तो खुदावंद, आज जब हम खुदावंद खुदा तेरे कलाम मुक़द्दस को सीखें, समझें, तो खुदावंद आज उस कलाम के वसीला से हम सभी बरकत पाएँ और आपका नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। मसीह खुदावंद के नाम से आमीन। आमीन। तस्लीस बिल तौहीद, जो कि हम सब का मुतफ़िका अक़ीदा और ईमान है। खुदा सालूस अज़ली अब्दी लामहदूद और गैर मखलूक है, और तस्लीस के तीनों अकनूम खुदा बाप, बेटा और रूह कुदस यकसा और जलाली हैं।
لیکن ہر ایک شخصیت الگ وجود بھی رکھتی ہے. آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں تثلیث کا تیسرا اقنوم روح القدس، جس کے تعلق سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہوا ہے. تو بھی خدا کے خدام نے آج ہمیں جوائن کیا ہے یہ کمپین کرنے کے لیے کہ کس طرح ہماری نجی زندگی میں، ہماری خاندانی زندگی میں، ہماری کلیسیائی زندگی میں روح القدس ہمارا مددگار ہے، اور کس طرح عہد عتیق میں، عہد جدید میں روح القدس خدا کے خادموں کا مددگار رہا ہے. تو اس پہ ہم بات کریں گے، سیکھیں گے. اور سب سے پہلے میں درخواست کروں گا جناب پاسٹر شمشاد مسیح سے کہ ہمارے ناظرین کو آج بتائیں کہ کس طرح روح القدس ہمارا مددگار ہے. جی بادی صاحب. مسیحیت میں آپ سب کی سلامتی ہو بھائی صاحب. جی بہت خوشی ہوئی کہ آپ نے آج ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیں بھی مدعو کیا گیا اور موقع ملا. ہم اس کے لیے بڑی جی آپ کے خدا بڑے شکر گزار ہیں کہ آپ قیمتی وقت لے کر فیصلہ باد سے. تھینک یو جی، بہت شکریہ. تو آج کا جو موضوع آپ کی وساطت سے ہمیں ملا ہے، خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ روح القدس کے بارے میں ہمیں جاننا ہے. جی جی بالکل. تو آج جی جو بات چیت ہو رہی ہے یہ کوئی نیا کلام نہیں ہے. جی جی بالکل بالکل بالکل. یہ شروع سے ہے، شروع سے اب بھی ہے اور یہی رہے گا. یہی رہے گا. اور ہمیں اسی کے بارے میں جاننا، ہم اس میں کوئی رد و بدل نہیں کر سکتے. جی جی یہ جیسا ہے ویسا ہی ہمیں پیش کرنا ہے. ہم دیکھتے ہیں آج جو روح القدس کے بارے میں کہ یہ مددگار، یعنی کہ دوسرا مددگار، اور اس کا نام تو ہے روح القدس جو دوسرا مددگار. لیکن ہم جانیں گے کہ یہ روح القدس ہے کیا، اس کا سٹارٹ کیا ہے. جی جی جب ہم پیدائش کی کتاب میں دیکھتے ہیں تو لکھا ملتا ہے کہ خدا کا روح پانیوں پر جنبش کرتا ہے. یہ یعنی کہ اس کا مقصد ہوا کہ یہ شروع سے ہے، ساتھ ساتھ ہے، خدا بھی ہے اور روح بھی ہے. جی جی اس کے آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک تیسرا لفظ بولا تھا بیٹے کا. اس کے پر موضوع پر چلے تو پھر لمبا میسج ہوتا ہے. جی جی تو آج ہم صرف روح القدس پر بات کرتے جی ہیں جی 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 کہ روح القدس جو ہے یہ شروع سے ہے، پانیوں پر جنبش کرتا تھا، اور اسی کی وساطت سے خدا جب بھی کوئی کام کرتا ہے تو وہ پکارتا ہے کہ آؤ یہ بنائی، اچھا ہو گیا، انسان کو بنا دیا، اور اس میں ہم اپنا روح ڈالیں. تو اس کے اندر بھی خدا نے اپنا ہی روح ڈالا کہ بہت سارے جانور بنائے اور چیزیں بنائی، لیکن ان میں کسی کا روح نہیں ڈالا. اور روح تھے، بس دم پھونک دیا. لیکن جب انسان کی باری آئی ہے تو اس میں خدا نے اپنا ہی دم پھونک دیا، اپنا ہی روح ڈال دیا اس میں. جی جی. لیکن اب اس روح کو جانا جائے تو یہ تو پاک روح ہو گیا جو خدا نے اپنا ہی روح ڈال دیا. لیکن یہی روح جو ہے یہ بدل گیا، آگے جا کر یہ روح بدل گیا کسی کے بلاوے میں آ کر، یعنی کہ شیطان کے بلاوے میں آ کر. یہی روح تھا جو انسان کے اندر، یہ بدل گیا اور یہ بری روح بن گیا. خدا کا روح وہی رہ گیا اور بری روح آگے چلتی رہی. لیکن جب تک یہ چلتی رہی یہ اپنی من مانی کرتی رہی. لیکن ایک وقت آیا کہ خدا، یہ آپ کا مطلب ہے کہ جو روح القدس جو روح آدم میں ڈالا گیا وہ خدا کا روح تو وہی رہ گیا، اور برا روح جو آدمی انسان میں روح تھا جو انسان میں تھا وہ آگے چل پڑا، آگے اور وہ چلتا رہا. اور چلتے چلتے یہاں اتنا چل گیا کہ اتنا گندا ہو گیا، اتنا برا ہو گیا کہ اس کا واپس خدا کے پاس جانا بہت مشکل ہو گیا. ٹھیک ہے. کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ملتا ہے، یعقوب رسول کے خط میں پڑھے نا تو وہاں پر لکھا ملتا ہے کہ جیسے میں پاک ہوں ویسے تم بھی پاک ہو جاؤ. تو یہ پاک نہ ہو سکا. کیوں نہیں ہو سکا؟ اس کو کوئی دھونے والا نہیں تھا، اس کو کوئی پاک کرنے والا نہیں تھا. بڑے نبی آئے، بہت پیغمبر آئے، اپنی اپنی باتیں سناتے رہے، قربانیاں دلواتے رہے، یہ کر لو وہ کر لو، لیکن خدا کے پاس واپس لانے کا ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا. جی ٹھیک ہے. لیکن جب خدا نے محسوس کیا کہ یہ تو بہت مشکل ہو گیا. آپ دیکھتے ہیں کہ جب ہم پیدائشی میں دیکھتے ہیں تو 5ویں 6ویں باب میں، تو اس وقت ساری دنیا کو ختم بھی کر دیا کیونکہ اتنی برائی بڑھ گئی. لیکن خدا نے پھر بھی ان میں سے راست باز لوگ چن لیے، اور وہ راست باز لوگ جو تھے وہ آگے بڑھتے گئے، لیکن وہ بھی خدا کے ساتھ نہ چل سکے. ایون کہ خدا کو جلدی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ روح القدس کی کیوں ضرورت پڑی. جب خداوند یسوع مسیح کو بھیجا گیا، اپنے بیٹے کو بھیج دیا کہ جاؤ اب ان لوگوں کو میرے پاس واپس لے کر آؤ. اب کوئی راستہ ہی نہیں نظر آیا خدا کو کہ جس کی وساطت سے یہ لوگ اب میرے پاس واپس آئے. ختم بھی کر دیے، برباد بھی کر دی، زمین تباہ کر دی. لیکن اس کے بعد پھر جو لوگ بھیجے وہ بھی اسی طرح کے نکلے. ٹھیک ہے. جب ہم دیکھتے ہیں نا کہ وہ جو نوح میں سے چلے تو انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے بھی اسی شیطان کی طرح، جی شیطان نے کہا کہ میں خدا کے برابر تخت بناؤں،
उसी की तरह इन्होंने भी कहा कि हम एक ऊंचा बुर्ज बनाएं जो खुदा तक जाए, यानी ये भी खुदा तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये भी खुदा तक जिस तरह पहुंचना चाहिए वैसे नहीं पहुंच पाए। जी अपने तरीके से ना, अपनी कोशिश अपनी तरीके से जा रहे हैं, लेकिन जिस तरह जाना चाहिए था वैसे नहीं जा सके। वैसे नहीं। तो खुदा को फिर जरूरत महसूस, उसने अपने बेटे को भेज दिया। जब बेटे को भेजा तो बेटे ने फिर इनको धोया अपने लहू से, इनको पाक किया और फिर इनका वापसी का रास्ता बना। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर कहते हैं कि अब मुझे जाना है, मेरी वापसी का वक्त आ गया है, अब ऐसा है कि मैं तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूं, ठीक है, अब वो तुम्हारी आकर मदद करेगा। यानी कि ये एक ऐसे खुदा के बेटे यीशु के इंसान के साथ मोहब्बत कि वो तन्हा छोड़ ही नहीं सका कि मैं इनको तन्हा छोड़ दूं। जी जी इतनी मोहब्बत उसने कहा कि मैं तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूं। ठीक है। अब वो दूसरा मददगार आएगा। ये मददगार कौन है? ये वही रूह जो पानियों पर जुम्बिश कर रहा था, चलता आया, आज वो आपकी और मेरी मदद कर रहा है। जी जी जी। जब हम कहते हैं ना कि जी मैं आपके पास आने से पहले घबरा गया, मैं क्या बोलूंगा, तो खुदा ने बड़ी मुझे तसल्ली दी। उन्होंने कहा तू बोलने वाला है, बोलने वाले तो खुदा कर हुए, तू क्या बोलेगा, चल जो मैं बोलूंगा वो तू बोलेगा। जी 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 जी। तो मूसा को क्या खुदा कहता है कि मैं तेरे साथ साथ रहूंगा। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो ये खुदा है जो हमारे साथ रहता, बोलने वाला तो वो है। और जब ये रूहुल कुद्दस आया, यहां पर थोड़ा सा बात करना चाहूंगा रूहुल कुद्दस ही के बारे में। फिर जब हम रसूलों के अमाल में देखते हैं तो फिर ये रूहुल कुद्दस आया लोगों पर, 120 की जमात वहां पर इकट्ठी मिलकर यकदिल होकर दुआ कर रही है। ठीक। तो लिखा मिलता है कि रूहुल कुद्दस जो है वो आग की शक्ल में, जबानों की सूरत में, फटती हुई जबानें उन पर आकर ठहर गई। ठीक है। जब उन पर ठहर गई है तो अब उनके अंदर तब्दीली आ गई है। और तब्दीली कैसी आई है कि वो हर एक जो है वो बोल रहा है, लेकिन बोल क्या रहा है, जो आप समझ रहे हैं, दूसरे समझ रहे हैं, वो बोल रहा है। आज रूहुल कुद्दस के कुछ लोग ऐसे भी बोलते हैं कि उनकी समझ तो आती नहीं है, लेकिन वो रूहुल कुद्दस कहते हैं मैं रूहुल कुद्दस से बात कर रहा हूं। अगर वो रूहुल कुद्दस से बात कर रहा है तो पैसे मुझे क्यों नहीं समझ आ रही? अगर वो रूहुल कुद्दस से बात कर रहा है, क्योंकि रूहुल कुद्दस की बात जो है वो आपको भी, मुझे भी, इनको सबको समझ आनी चाहिए जो रूहुल कुद्दस की बात है। क्योंकि रूहुल कुद्दस किसी के साथ नाइंसाफी नहीं करता कि जी आप सुनते रहें और मैं खामोश बैठा रहूं, मेरे साथ रूहुल कुद्दस बात ही ना करे। अगर हम यक दिल हैं, इकट्ठे हैं, तो रूहुल कुद्दस मुझसे भी बात करती है। यहां पर आखिरी बात करना चाहूंगा कि रूहुल कुद्दस की पहचान है, रूहुल कुद्दस जिनकी मदद करता है उसकी एक पहचान है। और पहचान रूहुल कुद्दस की यह है कि जिसके अंदर रूहुल कुद्दस है ना, या जिस पर आकर ठहर गया, उसके अंदर लालच नहीं है, उसके अंदर लालच खत्म हो जाता है। इसकी परख पहचान फिर आप रसूलों के माली में कर सकते हैं कि जितनों पर रूहुल कुद्दस आकर ठहरा, ठीक है, उन्होंने क्या किया, अपनी जायदातें बेच दी, अपने घर बार फारग, बीवी बच्चे छोड़ दिए और सिर्फ रह गए खुदा के काम के लिए, क्योंकि वो मददगार उनको लेकर उड़ा कि चलो खुदा का काम करो। और उनमें दलेरी आ गई, रूहुल कुद्दस दलेरी भेजता है। उनके अंदर दलेरी आई और उन्होंने, रूहुल कुद्दस ने उनको दलेरी दी और उन्होंने बाहर निकलकर काम करना शुरू कर दिया और लालच खत्म हो गया। आप रोक चुके हैं, वरना मैं बताना चाह रहा था कि लालच किस तरह लोगों में आया, आज के दौर में आया हुआ है। बताना चाह रहा था लेकिन मैं बता पाऊंगा, अच्छा नहीं लगेगा। आप खुद समझदार है, सब समझ रहे हैं कि कितना लालच लोगों के अंदर। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आज रूहुल कहते हैं मुझे रूहुल कुद्दस ने छुआ, और रूहुल कुद्दस छू रहा है, लोग गिर रहे हैं, रूहुल कुद्दस गिरा रहा है जी। एक आदमी के अंदर रूहुल कुद्दस वो सबको गिरा रहा है, लेकिन किनको गिरा रहा है? वो अगली कतारों को। और पिछले क्यों नहीं गिरे भाई? पिछलों पर रूहुल कुद्दस नहीं ठहरा, पिछली बीमार नहीं है, पिछलों को रूहुल कुद्दस की जरूरत नहीं है। ये 2-3 ही लाइनें क्यों गिर रही हैं? हमें गौर करने की जरूरत है। हमें अपने आप को भी धोखा देने और खुदा को भी धोखा देने। आपके ख्याल में जो असल रूहुल कुद्दस का जो फंक्शन है, जी जी, या उसका जो फील हमारे साथ, हाँ जी, वो हमारी मदद करना है, मदद करने आया, गिराने नहीं आया। जी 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 ठीक। तो ये तो गिरा रहे हैं। यीशु मसीह ने कितनों को गिराया? 101 के। और वो कौन था? जिसके अंदर मिर्गी का दौरा जिसे पड़ता, तो वो गिरा था बस। बाकी सब जितने भी हैं उनको उठाया ही है, उठ अपनी चारपाई उठा और चल फिर, और जा तेरी मां ने तुझे अच्छा किया। तो आज का जो मौजू उसके बारे में मैं यही कहना चाहूंगा कि हमें रूहुल कुद्दस अगर मिल चुका है ना, तो हमें उसकी पहचान करनी है कि मुझे रूहुल कुद्दस मिला है, मुझे किस तरह काम करना चाहिए। अगला जो आपका टॉपिक आएगा ना, उसमें फिर बात होगी
جی شکریہ پاشا صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے تھوڑے وقت میں بڑے مفصل انداز میں روح القدس کی ڈیفینیشن یعنی اس کی جو بنیاد ہے ہمیں بتائی، اور کس طرح آج کچھ لوگ جو ہیں وہ روح القدس کے مسیح کا دعویٰ تو کرتے ہیں پر حقیقتاً ان کو اس بات کا تجربہ نہیں ہوتا. تو ناظرین، خدا کے خادم نے بائبل مقدس کی ان بنیادی باتوں کو ہمارے سامنے رکھا، چونکہ یہ بڑا ایک جامع مضمون ہے اور پوری کتاب مقدس کے اندر روح ایک خدا، روح القدس اور خداون کا روح بے شمار الفاظ، بے شمار جو ہیں اس کی صورتیں ہمیں نظر آتی ہیں. تو کسی ایک نشست میں یا تھوڑے وقت میں بیان کرنا بہت مشکل ہے، تاہم ہم نے سیکھا کہ ایک مددگار ہے، اور جب یہ کسی کی زندگی میں آتا ہے تو کس طریقے کے فنکشن جو ہے ہماری زندگی میں ہوتے ہیں. لالچ، طمع، مادہ پرستی یہ ختم ہو جاتی ہے. تو مزید ہم آگے بڑھیں گے اور سیکھیں گے، اور میں گزارش کروں گا جناب پاشر شرافت کھوکھر صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو سکھائیں کہ کس طرح روح القدس ہمارا مددگار ہے. جی پادری صاحب. مسیح خدا میں ایڈی سر ایک بار پھر سے آپ کی سلامتی ہو. سو خداوند آپ کو برکت بخشے. سو سب سے بڑھ کر بے شک روح القدس ہمارا مددگار ہے، اور بے شک کلام پاک میں لکھا بھی ملتا ہے کہ اگر خداوند میرا مددگار نہ ہوتا تو میری جان کب کی عالم خاموش میں جا بسی ہوتی، عالم خاموشی میں جا بسی ہوتی. اور سب سے بڑھ کر بے شک ہمارا خداوند جو کہ ہمارا مددگار ہے، اور روح القدس ہماری زندگی میں کام کرتا ہے اور ہم بحال ہوتے ہیں. اور سب سے بڑھ کر جس طرح کہ خدا کے خادم نے بہت ساری باتیں روح القدس کے حوالے سے بتائی، کہیں اور کہا بولا انہوں نے. اور سب سے بڑھ کر بے شک جیسے کہ کلام پاک میں ہم دیکھتے ہیں مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اور اس میں لکھا ملتا ہے کہ سب سے بڑھ کر ان سب باتوں پر عمل کرو جن کا میں نے تم کو حکم دیا. اور سب سے بڑھ کر لکھا ملتا ہے اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. اور یہ سب سے بڑھ کر روح القدس کا وعدہ ہے، اور جو کہ ہمارے ساتھ رہتا ہے. اور روح القدس ہم سے وعدہ کرتا ہے، اور سب سے بڑھ کر بے شک وہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، وہ ہمارا مددگار ہے. اور کلام پاک میں لکھا بھی ملتا ہے سب سے بڑھ کر، لیکن میں خداوند کے بارے میں کہوں گا وہی میری پناہ، وہ میرا گڑھ ہے، وہ میرا خدا جس پر میرا توکل ہے. سو ہمارا توکل بھی خداوند پر ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کا پاک روح القدس جو کہ ہماری زندگی میں کام کرتا ہے اور ہماری مدد بھی کرتا ہے. اور جیسا کہ کلام پاک میں سب سے بڑھ کر لکھا بھی ملتا ہے کہ میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میری کمک خداوند سے. سو بے شک روح القدس کے حوالہ سے بھائی صاحب نے بھی بہت ساری باتیں کہیں، اور ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، اور سب سے بڑھ کر کلام پاک میں لکھا بھی ملتا ہے کہ تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے اور میرا روح تم میں بسا ہوا ہے. سو سب سے بڑھ کر روح کے حوالہ سے بھی بات یہاں پر سیکھنے کو ملتی کہ بے شک خدا کا روح ہمارے اندر ہے اور وہ کام کرتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ہماری مدد بھی کرتا ہے. سو سب سے بڑھ کر کلام بہت ہے، ہم اور بھی اس کو آگے تک سیکھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں، لیکن سب سے بڑھ کر آج ہمارے لیے ہماری ایمان کی تقویت کے لیے اتنا ہی. سو خداوند آپ کو برکت بخشے. جی شکریہ پاشر صاحب، خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے کہ روح القدس کئی پہلوؤں سے ہمارا مددگار ہے، اور ہماری روحانی زندگی میں وہ کس طرح ہمیں لیڈ کر کے آگے لے کر چلتا ہے. تو ناظرین، خدا کے خادم نے انتہائی مختصر وقت میں ہمیں خداوند کے روح القدس کی ہماری زندگی میں کیا ضرورت ہے، اور کس طرح پاک روح ہمیں آگے لے کر چلتا ہے، اور کس طرح ہماری روزمرہ زندگی میں ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور کس طرح ہم آگے سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. اور جس طرح عہد عتیق میں، عہد جدید میں مقدسین روح القدس کی رہنمائی میں چلتے تھے اور خداوند کے کلام کو آگے سے آگے لے کر چلتے تھے. یقیناً آپ نے ان باتوں سے سیکھا ہے اور برکت پائی ہے. انتہائی باعث برکت، انتہائی دلچسپ، جو میری اور آپ کی روحانی زندگی کے لیے بہت ہی برکت کا سبب ہے. ہم وہ بات چیت کر رہے ہیں، یعنی روح القدس ہمارا مددگار.
تو کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے. یہاں مجھے لینے ایک چھوٹی سی بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد.